हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। दुनिया बहुत तेजी से बदल रही है। गाजा जंग की अब जो ताजा सूरत हाल है वो गाजा सिटी से इजरायली फौजें वापस जाने की खबर है, जो बिल्कुल ताजा अभी की खबर है। कहा यह जा रहा है कि हमास की तरफ से इतनी कार्रवाइयां की जा रही हैं इजरायली फौजियों के खिलाफ कि अब वो लड़ नहीं पा रहे। लेकिन नेतन्याहू है कि वो चाहते हैं कि इस पर कब्जा हो जाए। और ट्रंप साहब ने रिवेरा बनाने की बात कर दी थी। एक अजीब एक सोच है कि किसी तरह से फिलिस्तीनी पूरी तरह से यहां से खत्म हो जाए और फिर हमारा ही झंडा हो, हम ही हर जगह हों। क्या यह मुमकिन है? इसे समझना बहुत जरूरी है। इसके अलावा लेबनान में हिजबुल्लाह से हथियार छीनने की कोशिश है, उसमें अमेरिका के नुमाइंदे ने एक बड़ी गलती कर दी। बागदा पैलेस में उसने उसने कह दिया कि ये जानवरों वाली हरकतें मत करो लेबनानी मीडिया को। उसके बाद नाराजगियां बढ़ गईं। क्या वो हिजबुल्लाह के हथियार छीन पाएंगे? क्या वहां की हुकूमत में इतनी ताकत है? ये हम समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा फिलिस्तीनी अथॉरिटी के प्रेसिडेंट महमूद अब्बास और उनके और 80 साथियों पर वीजा की पाबंदी लग गई। वीजा नहीं दी जा रही अमेरिका की, ताकि वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में शरीक हो सकें। उनको रोका जा रहा है। आखिर क्या कुछ है, ये सब समझने के लिए मेरे साथ खास मेहमान है, सीनियर जर्नलिस्ट जनाब शेख मंजूर साहब। आजकल वो श्रीनगर में हैं, उन्होंने हमें वक्त दिया, उसके लिए हम शुक्रगुजार हैं। जनाब शेख मंजूर साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया। आप ये बताइए कि अब क्या लगता है, गाजा की ये सूरत हाल कैसे कब तक चलेगी? एक तरफ टेक ओवर करने की कोशिश, दूसरी तरफ वो उनको चैन से नहीं घुसने दे रहा है। जाहिर है उन्हें उनकी जमीन है, वो जवाबी हमले कर रहे हैं। क्या लगता है आपको? देखिए, इजराइल की जो तमन्ना है कि वो पैलेस्टाइन स्टेट को नहीं बनने देंगे, वो कभी भी पूरा नहीं होगा। ये इसके जो है, कुछ भी वो करे, जो उसने किया है पिछले 3 सालों से, जो अब हमने देखा, ज्यादा 2 साल, 23 अक्टूबर से लेकर अब जो अक्टूबर भी आने वाला है, जो उसने वहां पर हालात किए, उसके बावजूद जो इसका ड्रीम है कि ये इलाका खाली हो जाए, नहीं हुआ है अभी तक। हालांकि सारा जोर लगाया, मिलिट्री पावर वहां पर झोंक दिया, लोगों ने जो इसके साथी है उन्होंने भरपूर साथ दिया, लेकिन मसले में वो वहां का वहां ही है। हालांकि जितनी तबाही फलस्तीनियों को हुई, उसके बावजूद जो नेतान्याहू और उसके जो हार्डलाइनर टीम की जो तमन्ना है कि वो गाजा को खाली करा सके, इस पर टोटल कंट्रोल करे, वो न पूरा हुआ न पूरा होगा। और इसीलिए इनमें इतनी फ्रस्ट्रेशन आई है। नित नए ये प्रोग्राम, नए प्लान्स इशू करते हैं, और ये हमें अब क्लियर हुआ है इस मामले में इस वक्त हैंड इन ग्लोव है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन इसके साथ। ये इससे पता चला है कि इस वक्त का जो जनरल असेंबली का सेशन यूजुअली सितंबर के 3rd वीक में शुरू होता है, ये महमूद अब्बास और उसके टीम को जो डिनाई किया वीजा, क्योंकि इस वक्त ये चल रहा है कि दुनिया की बहुत सारी कंट्रीज इंक्लूडिंग वेस्टर्न कंट्रीज, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इन्होंने जो प्रपोजल दिया था, करने की कोशिश की कि वो इस सेशन के दौरान फलस्तीन को रिकॉग्नाइज करे, इसको तारपीडो करने के लिए अमेरिका ने ये डिनाई वीजा किया। हालांकि ये वही महमूद अब्बास है जो उनका लाडला है, लेकिन वो नहीं चाहते हैं कि किसी भी तरीके से एक सेम्बलेंस जो है, प्रेजेंस भी रहे फलस्तीन के किसी आदमी की इस सेशन में, जहां पर बहुत सारी कंट्रीज ने एक जॉइंट प्रपोजल बनाया है कि फलस्तीन को रिकॉग्नाइज किया जाए। दूसरी बात आप देखिए, कितनी इन्होंने कोशिश की। अभी ये खुद जो है इजराइल की सिक्योरिटी में, इजराइल के पॉलिटिकल सेटअप में इतने डिफरेंसेस है। सारा इसका जो है, एक जो है इसका फोकस सिर्फ गाजा गाजा और गाजा है, और गाजा से
ابھی تک وہ کچھ حاصل ہی نہیں کر سکتا. اپنی تو تباہی تو ہو گئی اس کی، لیکن جس طریقے سے اس نے غریبوں، آج بھی اتنا ہے، اب کچھ کنٹریز پہلی بار آج ترکی نے اپنے ٹریڈ اور دوسرے ریلیشنز بھی ختم کیے. دوسرے ملکوں پر یہ یعنی کہ پریشر بڑھ رہا ہے. ایک بڑی ریلی ہوئی، پرو فلسطینین ریلی ہوئی، دوسرے ملکوں پر پریشر پڑ رہا ہے کہ ہر قسم کے تعلقات وہ اسرائیل کے ساتھ ختم کرے. اس میں امریکہ بھی اس کو کچھ نہیں کر سکتا ہے. اور ایک سٹیج پر آیا ہے جہاں اس کے جو پہلے اتحادی تھے وہ بھی اب تک آ گئے ہیں کہ جس طریقے سے اسرائیلی حکومت غازہ کے لوگوں کو ٹریٹ کر رہی ہے اور وہاں جو اس نے قتل غارت کیا ہے، وہ بھی اب کہتے ہیں کہ اس سے اپنے آپ کو دور رکھے. لیکن پھر بھی اس کے اپنے جو مسائل ہے، کرپشن کیسز ہے، حکومت چھوڑنا نہیں چاہتا ہے. اس سے سارے اسرائیل کی بھی تباہی اور بربادی ہوئی ہے. 2-2.5 سال سے اسرائیل میں اکنامی جو ہے سٹینڈ سٹل ہو گئی ہے. کوئی کاروبار نہیں ہو رہا ہے، کوئی بزنس ہو رہی ہے، لیکن ایک آدمی کی ضد، ایک آدمی کا جو اس کا جو ہے، اس کی وجہ سے وہ ساری تباہی اس ریجن میں کر رہے ہیں. اس سے اگر وہ سمجھتا ہے وہ حاصل کرے گا، یہ اس کی خام خیالی ہے. یہ کچھ بھی ہو، انہوں نے جتنی قربانیاں دی، جو انپیرلل ہسٹری آف مین کائنڈ جو ہے، اس کے باوجود وہ اپنے جو موقف سے وہ واپس نہیں گئے، اس میں چینج نہیں انہوں نے کی. انہوں نے اس کنڈیشن میں بھی، جبکہ بہت سارے کنٹریز جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے سرنڈر کر رہے ہیں، انہوں نے کبھی مانا ہی نہیں کہ ان کو ڈس آرم کیا جائے، کہ ان کا کنٹرول نہیں رہنا چاہیے، یہاں ان کو ڈس بینڈ حماس یا دوسروں کو، وہ انہوں نے مانا ہی نہیں. جس کی وجہ سے اسرائیل کی آج یہ حالت ہے کہ لوگ بھی وہ ہر آئے دن پلان چینج کر. اب وہ کہتا نہیں، پہلے کہہ رہا تھا سینٹرل جو ہے کیپٹل سینٹرل غازہ ہے، اسی پر قبضہ کروں گا، وہ بھی اب اس میں کچھ اس کے اپنے سیکورٹی جو ایجنسیز ہے، گروپس ہے، وہ بھی ریلکٹنٹ ہے وہاں لڑنے کے لیے. یہ آپ نے محمود عباس کا ذکر کیا. میں اپنے درشکوں کو یاد دلا دوں کہ اس جنگ کے دوران بھی 7 اکتوبر 2023 سے جو شروع ہوئی تھی، اس جنگ کے دوران بھی کئی بار حماس اور جہاد اسلامی کے اسرائیل کے خلاف آپریشنز کو ناکام کرنے اور کئی حماس کے لوگوں کو گرفتار کر کے اسرائیل کو سونپنے کا کام یہ محمود عباس کی فورسز کر رہی تھیں. یہ ہے ان کی حقیقت، اور اب ان کو بھی ویزا نہیں دی جا رہی. ایسا لگتا ہے کہ شاید ان کا استعمال ختم ہو چکا ہے. اچھا، اب میں تھوڑا سا اور آگے بڑھنا چاہتا ہوں. اس میں ایک چیز استعمال کی نہیں ہے، استعمال نہیں ہے، چونکہ ان کو لگ رہا ہے کہ اگر وہاں پر ریزولوشن ہوگا تو پاس ہوگا اور یہ وہاں پر پریزنٹ ہوگا، حالانکہ یہ انہی کا مین آدمی ہے. اس کے ہوتے ہوئے بھی ان کو یہ نہیں چاہتے ہیں کسی قسم کا وہاں پر ریزولوشن آ جائے جو اسرائیل کے لیے میجر سیٹ بیک ہوگا، ڈپلومیٹک سیٹ بیک ہوگا. وہ اس کو ٹوٹلی ایسا اور ہو رہا ہے جس طریقے سے وہ اپنے الائز، اگر کوئی اس کے خلاف کچھ کہتا ہے یہ بند کرو، وہ اس کو ہی آنکھیں دکھانے لگ رہا ہے. اس نے آسٹریلیا کے لوگوں کے بارے میں کچھ، اس نے فرانس کے لوگوں کے بارے میں کہنے لگا. وہ اس کو امتیاز ہی اب نہیں رہا ہے کہ جو اس کے کون فرینڈس اینڈ فوز کو ہے، جنہوں نے اس کو عمر بھر ساتھ دیا. اب جب انہوں نے کہیں نہ کہیں اپنی پالیسی میں ٹورڈز فلسطینینز میں چینج لائی ہے، وہ ان کے خلاف ہی ہوئے، پرسنل اٹیکس کرنے لگا ان کو، اور یہی نشانی ہوتی ہے کہیں ڈکلائن ہونے کی. یہ جو ہے یہ اسرائیل کی کمزوری اور ہارنے کی نشانی ہے، جس کی وجہ سے یہ ایسا ہو رہا ہے. فرسٹریشن میں یہ کہتا ہے، حالانکہ اگر میچورڈ لیڈر ہوتا وہ ان کے ساتھ بات چیت کرتا، ان کو کہتا ہے کہ اس وقت آپ کا یہ کہنا ٹھیک نہیں رہے گا، میرے اٹ واز ناٹ ان دی انٹرسٹ. لیکن وہ آنکھیں دکھا رہا ہے ان کو، جن کے پیسوں پر وہ پلا ہے، جو اس کے سروائیول میں رہے ہیں، ہمیشہ رہے. ابھی دیکھیں آپ 7 اکتوبر کے بعد
ایک ایک کر کے سارے یورپین لیڈرز جو ہے ایک ایک کر کے، پہلے بائیڈن آیا، پھر فرانس کا آیا، برٹن کا آیا، جرمنی آیا، اٹلی، کون نہیں آیا اس کو سالیڈرٹی دکھانے کے لیے، اور پیسوں کی بھی مدد کی، ملٹری مدد کی۔ اس کے باوجود اب 2 سالوں کے دوران اگر وہ انہی کو آنکھیں دکھا رہا ہے، آپ دیکھیے یہ ایک اس کی جو ہے فرسٹریشن ہے، وہ یہ ٹالریٹ نہیں کرنا چاہتا۔ بالکل بالکل، اور بات ہے کہ انہوں نے خوب تمام خدمات انجام دی، بلکہ ان کو یہ بھی لالچ دیا گیا کہ غازہ پر بھی حکومت آپ ہی کی ہوگی، اور اب فلسطین کی کوئی نمائندگی نہ ہو۔ میں اپنے درشکوں کو بتا دوں کہ ویسٹرن طاقتیں، اسرائیل، امریکہ اور دوسرے ممالک حماس اور جہاد اسلامی وغیرہ کو ٹیررسٹ کہتے ہیں، جبکہ وہی جنگ لڑ رہے ہیں ان کے خلاف، اور اپنے اس چہیتے کو بھی اب وہ وہاں نہیں آنے دے رہے، یعنی فلسطین کی کہیں سے کوئی نمائندگی نہ ہو جائے۔ اچھا، میں اب چلنا چاہتا ہوں حزب اللہ کی طرف، لبنان کی طرف۔ وہاں حزب اللہ کو ہتھیار دینے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ امریکی نمائندے وہاں پر پہنچے، ٹام براک، تو انہوں نے وہاں کے میڈیا کو ہی جانوروں سے تشبیہ دے دی کہ یہ اینیملسٹک حرکت مت کرو اور یہ سیولائزڈ ہو جاؤ، نہیں تو ہم چلے جائیں گے، یہ ایک دھمکی، اور ایک لالچ یہ دیا کہ آپ حزب اللہ کے ہتھیار چھین لو یا اسے ہتھیار لے لو تو ایک ٹرمپ اکانومک زون بنائیں گے۔ تو وہ ایک عجیب ایک نئی بات آ رہی ہے۔ حسین مغنیہ ایک جرنلسٹ ہیں المنار کے، انہوں نے لکھا کہ اب سے پہلے بہت آئے اس طرح کا لالچ دینے، لیکن یہاں کچھ ایسی بات بنے گی نہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس بار ہتھیار دے دیں گے حزب اللہ؟ دیکھیے، پہلی بار اس نے ایک ڈیڈ لائن دی ہے، شاید ان کو جنوری تک کا ٹائم دیا ہے کہ اس کو کرنے کے لیے۔ یہ ڈیڈ لائن ہی رہے گی، کیونکہ اگر ان کے کہنے پر اس نے، آپ دیکھیے ٹرمپ نے کیا کیا نہیں کہا۔ اس نے کہا کینیڈا کو میں 51st اسٹیٹ بناؤں گا، اس نے گرین لینڈ کو خریدنے کی کوشش کی، اس نے پاناما کنل کو ٹیک اوور کرنے کی کوشش کی، یعنی کہ بیان دیا، اس نے غازہ کو ریویرا بنانے کا یہ پلان کیا۔ کیا کہ اس کے خیالات جو ہے اگر وہ امپلیمنٹ ہوتے جائیں گے تو دنیا میں اتھل پتھل تو ہے ہی ویسے، اور دنیا میں کیوس بڑھے گا۔ کون کرے گا یہ؟ اس کا حکم، جس رشیا کے ساتھ وہ کہتا تھا کہ 1 دن کے اندر میں جنگ بند کراؤں گا، آج 8 مہینے ہو گئے، چلتی ہی نہیں ہے، اس کے پاس اس کے ساتھ نہیں چل رہی ہے۔ دمکایا تھا اسی کو، زیلنسکی کو دمکایا کہ میں آپ کو یہ کروں گا وہ کروں گا، آج اسی کے ساتھ پھر بیٹھ رہا ہے۔ یہ چیزیں جو ہے پریکٹیکل نہیں ہے۔ کون سے چیزوں میں، دسیوں جمیلوں میں انہوں نے اپنے آپ کو انوالو کیا ہے، کسی کے ساتھ ٹریڈ میں، کسی کے ساتھ ٹریڈ لڑائی ہے، کسی کے ساتھ بارڈر لڑائی ہے، کہیں کچھ اور ہے۔ یہ جو ہے اگر ایسے ہی رہے گا، دے آر موونگ ان ڈائریکشن لیس روڈ پر۔ آپ دیکھیں خود کتنے غازہ کے بارے میں کتنے پلان اس نے دیے، ایک پلان بھی نہیں سٹینڈ کر رہا ہے، کوئی بھی پریکٹیکل نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کہنے سے کیا ہوتا ہے، میں بھی کل کہوں گا کسی بڑی کنٹری کو آپ چھوڑیے، وہ تھوڑی کر رہے ہیں، ان کا کیا ہے سسٹم ان کے پاس۔ یہ جو سسٹم جو چل رہا ہے وہاں پر، یہ دہائیوں سے چل رہا ہے۔ اچھا شیخ صاحب، ایک چیز سمجھنے کی ہے، آپ خود بھی امریکہ بھی گئے ہوں گے اور اس علاقے میں بھی آپ گئے ہیں، فلسطین، اسرائیل وغیرہ بھی، اور ان کے ذہنوں کو شاید آپ نے پڑھا بھی ہوگا کہ کس طرح سے سوچتے ہیں۔ تو یہ ایسے پلان بناتے ہیں جس میں گراؤنڈ ریئلٹی کچھ اور ہوتی ہے اور وہ پلان کچھ اور ہوتا ہے۔ جو پلان بنتا ہے وہ میڈیا کے ذریعے جو نیریٹو بنا دیا جاتا ہے اس کے مطابق ہوتا ہے، جو جھوٹا ہوتا ہے۔ تو آپ کا جو یہ پلان اور امپلیمنٹیشن اور گراؤنڈ ریئلٹی، اس میں اتنا فرق جو ہوتا ہے اس کا کیا ہے؟ دیکھیے، ایک تو یہ بیلون چھوڑتے ہیں کبھی کبھی، یہ اس کی ریئیکشن دیکھنے کے لیے، یہ پولیٹیکل پارٹی جو بڑی بڑی کنٹریز ہے ایسا شوشا چھوڑتے ہیں، جسے ہم اردو میں شوشا کہتے ہیں، پھر اس کی ریئیکشن دیکھیں گے اس کا کیا رہے گا۔ بدقسمتی سے جو ہے، جو حزب اللہ کے بارے میں بہت سارے عرب کنٹریز جو ہے وہ کہیں نہ کہیں امریکہ کے اس آئیڈیا سے یعنی کہ متفق ہے کہ اس کو وہاں پر خاص کر لبنان میں پاورفل نہیں رہنا چاہیے، ایک پاورفل گروپ کے طور پر۔
ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی آئی فیل ان کا کہیں نہ کہیں اس میں، چونکہ ان کے بزنس آپ دیکھیے، وہ رفیق حراری صاحب تھا یا اس کا لڑکا تھا یا دوسرے جو، یہ عربوں کے لیے اٹ واز نون ایز پیرس فار عرب پرنسز اینڈ رائلز کے لیے، ان کے بنگلے تھے، ان کے بڑے بڑے مینشنز تھے وہاں پر، وہ تھے. اور جب اس میں تباہی ہون شروع ہوئی، وہ سارا ان کا جو تھا اٹ واز نون ایز پیرس آف مڈل ایسٹ، یہ ان میں سارے، اور عربوں کا یہ بڑا تھا. ان کو یہ جو ہے حزب اللہ کو کبھی بھی انہوں نے پسند نہیں کیا. یہ ایک چیز ہے، حالانکہ ان کو بھی اب کہیں نہ کہیں ریئلٹی نظر آنے لگی ہے کہ ان کو اب خطرہ خود ہے. اب فلسطین کا مسئلہ چھوڑیے، فلسطین تو خود لڑ رہے ہیں، بچائیں گے کسی طرح، یہ لڑ بھی نہیں سکتے، ان میں اتنی قوت بھی نہیں ہے. لیکن شیخ صاحب یہ عرب لوگوں میں جو یہ نیریٹو بنا یا جو یہ سوچ بنی اینٹی حزب اللہ یا اینٹی ایران، تو یہ بھی تو امریکہ اور اسرائیل نے ہی ان کو پڑھایا. لیکن خود دیکھیے، ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہوتے ہوئے اگر کوئی آپ کو کہتا ہے یہ ایران کی پراکسیز ہے، یہ جو ہے آپ کو خود اسسمنٹ، یو آر این امپورٹنٹ پارٹ آف دیٹ ریجن، آپ کو خود دیکھنا ہے واٹ از گڈ اینڈ واٹ از بیڈ فار یور سیکورٹی، پیپل، نیشن، سورینٹی کے لیے کیا، انٹیگریٹی کے لیے کیا امپورٹنٹ ہے. یہ وہ تو کہیں گے، کوئی کنٹری آپ کو 10 چیزیں کہیں گے، بٹ الٹیمیٹلی یو ہیو ٹو ایسس which things are better for you, which are not better for you. آپ کو خود دیکھنا ہے. یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے. دیکھیے، آزاد ملکوں میں ایسا ہوتا ہے، جب ان ملکوں کے بارے میں ٹرمپ کئی بار کہہ چکے اپنے پچھلے دور حکومت میں کہ ہم اگر ایک ہفتہ ان کی سیکیورٹی ختم کر دیں تو یہ سرکاریں گر جائیں گی. یہ ڈیموکریٹک سرکاریں نہیں ہیں، عوام کی سرکاریں نہیں ہیں، تو یہ تو پھر اسی طرح سے کھیلتی رہیں گی، ملکوں کو برباد کراتی رہیں گی. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اس علاقے میں کہیں کوئی امکان ہے لوگوں کے اٹھنے کا، اپنی حکومتوں پر کوئی تنقید کرنے کی؟ نہیں، وہ ابھی وہ وقت نہیں آیا. وہ جو تھا اس میں 2 چیزیں میں کہوں گا. ایک تو تھوڑی بہت چینج ہے، اگر آپ دیکھیں کہ ٹرمپ کا پہلا ٹائم اور دوسرے بار، اس وقت جو ان کو لگ رہا تھا امپورٹنٹ رائیول وہ ایران تھا. وہ اب ان کا تھوڑا بہت فوکس شفٹ ہوا، نہیں اس سے ہمیں زیادہ خطرہ نہیں ہے جتنا اب یہ اسرائیل سے ہے، کیونکہ جو گریٹر اسرائیل کی پالیسی کہتا ہے، جو وہ پش آؤٹ کرنا چاہتا ہے، یعنی کہ وہاں سے نکالنا چاہتا ہے فلسطینیوں کو، وہ انہی کے کھاتے میں جائے گا نا، وہ انہی پر اثر پڑے گا. اس لیے تھوڑی بہت چینج تو آئی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے یہ برابر رابطے میں، جسے پہلے ایران ان کے لیے نمبر 1 جو لگ رہا تھا، ان کا جو ہے رائیول ہے، اب حالات بدل گئے ہیں، اب وہ کانسٹنٹلی ٹچ میں ہے. اور دوسری بات، جو جنگ ہوئی ایران اور اسرائیل کے بارے میں، اس نے جو ہے پرسپشن جو تھا ایران کے بارے میں وہ چینج ہوا ہے. جو لگ رہا تھا وہ کولپس ہو جائے گا، وہ ریزسٹ کر گیا اور سٹرانگلی، اور اس کے بعد جو وہ آئے دن کبھی نہ کبھی نئے میزائل ڈالتا ہے، اس نے ان کو تھوڑا بہت چینج کرنے میں مجبور کیا ہے. دوسری بات جو ان کا جو یہ ہے، ان کے پاس سیکورٹی نہیں ہے کسی کے عرب کے. ابھی پچھلے ہفتے ہی شاید جارڈن نے پہلی بار یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہاں جو نوجوان ہیں ان کو 2 یا 3 سال کی ان کو کمپلسری آرمز ٹریننگ، ملٹری ٹریننگ دی جائے گی. اب اس کو جو چیز کھڑا ہونے میں اٹ ول ٹیک ایئرس، جو چیز ہے ہی نہیں ان کے پاس. ان کے جہاز بھی باہر کے والے چلا رہے ہیں، ان کے ٹینک تو کوئی چلا. اب ان کو جب تک یہ اپنا کنسپٹ چینج نہیں کریں گے اور دیکھیں گے ان کے لیے پوٹینشل تھریٹ کون ہے. اور یہ سب کیا اسرائیل کے کمزور، ادھر اسرائیل کمزور ہوتا جائے تب یہ مرحلے وار عرب حکومتیں مضبوط ہوتی جائیں، ایسرٹیو ہوتی جائیں، کوئی ایسے امکان ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ دیکھیے ان کا نہیں، ان کی 2-3 پرابلمز ہے.
राइट फ्रॉम जब से ये इंसेप्शन इनकी जो क्रिएशन हुई है इन स्टेट्स की, ये आइदर देवर ब्रिटिश कॉलोनीज, ब्रिटिश इंटरेस्ट में रहे, स्विट्जरलैंड उनकी रही, या ये अमेरिकन इन्फ्लुएंस में रहे। और अमेरिका और ये जो वेस्टर्न पावर्स इतने एंट्रेंचड है वहां पर, खासकर बिजनेस में, रूलिंग एलीट में, उनके इतने इन्फ्लुएंसेस है, उनको धीरे धीरे उससे निकलने में इट विल टेक देम डिकेड्स। उसको आसानी से ये नहीं निकाल सकते हैं। आपने देखा जब कोई, अब देखिए शाह ऑफ ईरान, इसने बहुत सारे एसेट्स अपने रखे थे ईरान अमेरिका में रखे थे, जब वो गए उन्होंने सारे सीज किए, उसके फ्रीज किए सारे। ये इनके कुछ ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स है अमेरिकन बैंक्स में, अमेरिका में इन्वेस्टमेंट किया है, होटल्स में किया है, रेवेराज में याchts खरीदे हैं, वो किया है। आप वहां से निकाल भी नहीं सकते। थोड़ा थोड़ा जो इस वक्त हाथ में है, कुछ चाइना में कोशिश कर रहे हैं, कुछ इंडिया में, कुछ जापान में, साउथ कोरिया में, या ऐसे कर रहे हैं, लेकिन जितना मेजर चंक ऑफ देयर इन्वेस्टमेंट इज इन वेस्ट, उसको कैसे। और दूसरी बात, इनको अगर आपको खुद पता है, अगर वहां अंग्रेज कोई मुलाजिम हो, उसको और एशिया से दूसरा हो, सेम क्वालिफिकेशन हो, अंग्रेज मुलाजिम को डबल तनख्वाह मिलेगी, तो जो एशियन जो है उसको तो उसका हाफ भी नहीं मिलेगा, हालांकि ही में बी मोर इंटेलिजेंट, मोर कैपेबल। ये जब तक एक कंसेप्ट इनको चेंज नहीं होगा, इनको जो है ना, इनमें जो घोड़े का जो पट्टा है, इसको खोलना पड़ेगा। दे हैव टू सी वाइडर वर्ल्ड, दुनिया कहाँ पर पहुंच गई है, दुनिया में कितनी चीजें, जैसे आपने इन द बिगिनिंग यू हैव सेड वर्ल्ड हैज चेंज्ड, और खासकर एक साल के दौरान जितनी चेंजेस आई है इस दुनिया में, इट इज नॉट नाउ जो यूनिपोलर वर्ल्ड की बात करें वो खत्म हो गया है। इसमें अब रीजनल पावर्स आर इमर्जिंग एंड दे आर इमर्जिंग वेरी स्ट्रांग, दे आर बिकमिंग स्ट्रांग, न्यू अलाइनमेंट्स हो रहे थे। आप देखिए कि इंडिया कितना क्लोज था, स्ट्रेटेजिक पार्टनर था अमेरिका और वेस्ट के साथ, एकदम चेंज आ रही है। कब तक रहेगी वो दूसरी बात है, लेकिन एक चेंज, नया सिस्टम, भारत और अमेरिका के बारे में आपसे मैं बात करूंगा, लेकिन एक चीज और जो मुझे समझ में आई आपके इस कहने से, और ये वाकई बहुत ही दिलचस्प नतीजा है अगर सही मैं समझ रहा हूं, अमेरिका का तरीका ये रहा, ईरान का जो आपने वो दिया, मिसाल दी, कि जब तक वो उसकी गुड बुक में है, जो वहां हुकूमत करता है, तब तक वो बहुत नजदीक है। जब वो हुकूमत से निकल जाए, जो उसके एसेट्स हैं वो हजम कर जाते हैं, वो खा जाते हैं अमेरिकन। यानी ये जो अरब हुकूमतें हैं, अगर कल कोई बड़ी तब्दीली आए और ये हुकूमतों से बाहर हो जाएं, तो वो भी सब कुछ अमेरिका वहीं खा जाएगा, इनको नहीं देगा। ऐसे ये भी खतरा है। इनको ये क्या करते हैं, ये लीगल केसेस में फंसाते हैं, अदालतें भी वहां, लायर्स भी वहां, फिर वो चलते हैं, वो लाखों डॉलर लेते हैं इसको करने में, उसी लीगल बैटल में ये लोग मर भी जाते हैं जो वहां पर फंस गया है। उनकी ऐसे ही होती है। यानी अमेरिका जो है ना तो किसी मुल्क की पब्लिक को छोड़ता है सुकून से, वहां से लूटता है नेचुरल रिसोर्सेज, हुकूमतों पर कब्जा करता है, और जब हुकूमत उसके काम की नहीं रहती तो उसका माल भी खा जाता है। हर तरह से अमेरिका जो है मुख्तलिफ मुल्कों के एसेट्स को, वहां के नेचुरल रिसोर्सेज। आप हिस्ट्री देखिए, मैं नहीं कहता, आप हिस्ट्री देखिए क्या किया है, पास्ट में क्या किया है। ये जो इनके अपने एलाइज थे, उन्हीं को खत्म किया ना, उन्हीं के एसेट्स उन्होंने किए, एक तरीके से किसी पर वो लगाया, किसी पर ब्राइब का लगाया, किसी पर कुछ और ताजा मिसाल जो है वो महमूद अब्बास को वीजा ना देना है, जो जिंदगी भर उसने खिदमत की है। उनके लिए जब उनके अपने इंटरेस्ट है, अगर अपना भी उनको लगे, फॉर देम ही इज अ डाउटफुल पर्सन दिस टाइम। जो उनके उम्र भर इसने यही काम किया, इन्हीं का सर्व किया इंटरेस्ट। वो एक ऐसा प्रेसिडेंट है जो 2 साल से जो जंग हो रही है, एक बार भी इसने कोशिश नहीं की वहां जाने की, चाहे हालांकि उसको अगर रोकते भी वो दूसरी बात है, एक नाम लिखा जाता था, वो अपने कैबिनेट के साथ गया वहां पर और उनके साथ सॉलिडरिटी दिखाई, बॉर्डर पर गया दूसरे साइड रफा या किसी और सॉलिडरिटी नहीं दिखाएंगे चुका है। महमूद अब्बास ने डॉग्स तक इस्तेमाल किया है लफ्ज, और ये कैसे है, इनको इजराइलियों को छोड़ दो।
ये ऐसा होता है, ये लॉयल्टी इसी तक रहती है जब तक वो उनके सर्व इंटरेस्ट करता है। बिल्कुल वंस बिल्कुल इट इज बिल्कुल। ओवर, हाँ आपके साथ न कुछ लेना देना नहीं। देयर आर नो परमानेंट फ्रेंड्स एंड फोज इन पॉलिटिक्स, बिल्कुल ये तो बिल्कुल पहले बिल्कुल। से कहा और है। खास तौर पर जो वेस्टर्न पॉलिटिक्स में तो ऐसा है ही नहीं, उसमें वेस्टर्न है ही पॉलिटिक्स में तो ऐसा है ही नहीं। नहीं, इट इज उनका जो है, इनका सेल्फ इंटरेस्ट है। और ट्रंप हम्म। ने क्लियरली कहा, अमेरिका फर्स्ट, हाँ बिल्कुल, अमेरिका मेड इन फर्स्ट। अमेरिका जो जो कहता है, हाँ अमेरिका फर्स्ट, इसके अलावा उसके पास कुछ है ही नहीं, उसके लिए बिल्कुल कुछ भी बिल्कुल। होना चाहिए। हाँ कोई भी लेकिन ये जब दीवानगी की हद तक चला जाए तो अमेरिका के ही लिए नुकसान होगा, जितनी चीजें वो महंगी दूसरी वहां बात पर। है, बिल्कुल। वो दूसरी हाँ बात है, वो उसको नहीं। लेकिन ये इनका ये है कि अगर अपना भी जो है ना, कहीं कोई बात कहे कि हाँ भाई मैं ये, उसकी बात है, हम्म उनको लगता है इसमें अब जो है बदबू आ रही है बगावत की, तो हम्म। इसलिए इसको भी नहीं, ये जो है हाँ नहीं। ये जैसे रूलर्स करते थे, बिल्कुल एक बिल्कुल बार बिल्कुल। भी वो अंग्रेजी में कहते हैं, देयर इज नॉट टू रीजन वाई, देयर इज हम्म, बट टू डू एंड डाई। जो हुक्म बिल्कुल देंगे उसी की बात उसको तामील करना है। आप अपने से कुछ मत भूलिए, वो आपको हमारा सुनना है। वो कुछ लोग कहते हैं कि दो उसूल हैं, बॉस इज ऑलवेज करेक्ट, और रूल नंबर 2 के जब तुम्हें शक हो तब भी बॉस ही सही है। अच्छा वही है, चलना, वही जी से। अब चलना चाहता हूं यमन की तरफ। कल खबर आई, अदन से कुछ मीडिया आउटलेट्स ने खबर दी जो हूथियों के खिलाफ है, कि इजरायली हमले में यमन के प्राइम मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर मारे गए हैं। ये एक खबर चली, और उसके बाद अब एक धमकी बाकायदा यमन की तरफ से आई है कि हम इजराइल पर और हमले तेज करेंगे। इस खबर को आप कैसे देख रहे हैं? क्या आपको कुछ इस बात पे यकीन आया, या क्या लगता है आपको? देखिए, अगर ये तो हकीकत है कि इजराइल ने मिसाइल हमला किया, प्रेसिडेंशियल पैलेस और उसके करीब हमला किया है। लेकिन अगर ऐसी बात है जैसे अगर आपने देखा, जब हिजबुल्लाह पर हमला किया तो इजराइल ने इमीडिएटली क्लेम किया कि हमने वहां पर जो है लीडरशिप को टारगेट बनाया। इंटरनेशनल मीडिया में ये नहीं है, या तो। लेकिन अब इसमें एक और फर्क आप देखिए, ये जो है वहां पर गवर्नमेंट है, लेकिन दे आर मोर लाइक मिलिटेंट्स। वो नहीं, वो एक तो गवर्नमेंट चलाते हैं, लेकिन दे आर ऑल्सो फाइटर्स। उनका ये जो है वो नहीं है कि एक पैलेस में बैठेंगे वो वहां पर वो करेंगे, वो हमले भी बराबर कर रहे हैं। आप देखिए कि पिछले 2 साल से इतने अटैक्स अमेरिका ने भी किए, दूसरे कंट्रीज ने भी किए, इजराइल हर हफ्ते करता है, फिर भी ये अपने से उनको टस से मस नहीं हुए। उनका अपना चलता है, वो उन्होंने कहा हम रिटेलिएशन फिर करेंगे। ये इनको पता है, ये कोई ऑर्डिनरी कंट्री नहीं है जहां आप उनके मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को हिस्सा बनाओगे, जहां आपको उनके डैम्स उनको ये करोगे, पावर, वो उससे मुबर्रा है। ये उनको समझना चाहिए पहले। ये उसीलिए उनकी जो रेजिलेंस है वो अभी तक बरकरार है। वो अगर नुकसान भी होता है, नेक्स्ट डे दे आर रेडी टू फाइट बैक। उन्होंने वो इससे दिखाया। और उनके पास बहुत ही जदीद किस्म की बैलिस्टिक मिसाइलें हैं जिनको अमेरिका और इजराइल रोक नहीं पा रहे हैं। और ये हमले, अमेरिका ने पहले ये कहा मुझे उनके साथ सरोकार नहीं है। उन्होंने अपने आप को तो अलग किया। अब जो कुछ है, चूंकि वो आए दिन इजराइल को जो है तंग करते हैं, उनको हमले करते हैं, वो परेशान है, वो फ्रस्ट्रेशन में वो भी रिटेलिएशन करते हैं। लेकिन अगर ये भी है, या हमने अगेन मैं सेम चीज कहता हूँ, इन्होंने कहा कि हमस लीडरशिप खत्म की, हमस खत्म हुआ। इन्होंने हिजबुल्लाह का कहा कि वो भी उनको भी किया, यानी कि असैसिनेट किया, फलानी को भी असैसिनेट किया। क्या हिजबुल्लाह खत्म हुआ? आज यही अमेरिका कहता है उसको हम कुछ महीने देते हैं, अपने आप को सरेंडर करें। ये चीजें इससे इंडिविजुअल से ये नहीं चलता है। यानी वो किसी भी तरह से अमेरिका और इजराइल उस डिटर्मिनेशन को कमजोर नहीं कर पा रहे जो रेजिस्टेंस। किया आपके सामने है। दो चीजों का का मिसाल दे रहा हूँ। तीसरी ये है, बिल्कुल बिल्कुल ये अगर होता है
तो फिर हिजबुल्लाह तो उसी दिन जब उसकी सारी टॉप लीडरशिप और कमांडर्स उनका कम्युनिकेशन सिस्टम खत्म किया, तो इसके बाद क्या था फिर? बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन फिर यही लोग कहते हैं नहीं, डिसआर्म हो जाओ, आप थ्रेट है। यानी हमारी लड़ाई हो रही है, सामने हथियार फेंक दो फिर मैं आपको मारूंगा, ये बिल्कुल सीधा सीधा, बिल्कुल सीधा सीधा। दूसरी बात यही देखिए, हमस पर कितनी बार इन्होंने कहा हमने सारी वाइप आउट लीडरशिप की। लेकिन वो नजरिया है, कोई नजरिया है, उसके साथ कोई तो है जो उसको चला रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। जिसके साथ बातचीत हो रही है, जो कहता है ये टर्म्स मुझे इस कंडीशन में भी मैं ये आपकी ये टर्म नहीं मानूंगा, टर्म्स एंड कंडीशन नहीं। ये चीजें जो है, ये जब तक इन डेप्थ इसके बारे में सोचा नहीं चाहे, ये चीजें खत्म नहीं होती है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा शेख साहब, अब मैं थोड़ा सा आखिर में बात करना चाहता हूं। ट्रंप ने जो कुछ भारत के साथ किया, 50% टैरिफ, और भारत ने क्या आपको लगता है कि कोई हेड ऑफ स्टेट का रिस्पांस जैसे होना चाहिए? कई मुल्कों ने जवाबी कार्रवाइयां की, चीन ने की, कोलंबिया ने की, किस ने की, जवाबी टैरिफ लगाए। भारत की तरफ से ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, क्या कुछ है? क्या वजह है कि हम देखिए, एक जो उसने जो 25% ज्यादा लगाया, पर्टिकुलरली बिकॉज वो रशियन ऑयल, उसमें जो है सिलेक्टिवली इंडिया को निशाना बनाया गया, क्योंकि चाइना भी लेता है, बहुत सारे कंट्री, यूरोपियन यूनियन खुद लेती है, और खुद ये भी, एक तो ये है। दूसरी बात, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ओपनली तो नहीं आया, लेकिन जो बाद में इकदाम उठाए, यानी कि इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर मॉस्को गए, उसके बाद उसने चाइना के हिस्से गया, प्राइम मिनिस्टर कल या परसों हो गए चाइना में, जहां वो SCO की मीटिंग कर रहा है। वो इनको एक मैसेज देना चाहते हैं, हमारी इसमें ये अगर आप नहीं है तो वी आर हैविंग अदर ये, लेकिन ये इसमें बहुत गाइडेड अप्रोच की जरूरत है। इसमें ये जो है, यही चाइना जो है, अगर जो इंडियन मीडिया जो कह रहा था जब इंडिया पाकिस्तान वार है, दे एक्टिवली पार्टिसिपेटेड, उन्होंने किया, पाकिस्तान की मदद उस वक्त की, यही चाइना है जिसने गलवान में किया है। क्या उसके साथ परमानेंट मेंबर फ्रेंडशिप रह सकती है? और दूसरी बात, अगर आप देखेंगे ट्रेड बैलेंस, इट इज इन फेवर ऑफ चाइना, नॉट। यहाँ पर अमेरिका के साथ ट्रेड बैलेंस इज इन फेवर ऑफ इंडिया, $100 बिलियन, जबकि तकरीबन जो है 45 to 50 बिलियन इन फेवर ऑफ इंडिया है। ये चीजें हैं। और अमेरिका, यहाँ पर एक चीज मैं बताना चाहता हूँ, चाहे अमेरिका हो या यूरोपियन यूनियन, हालांकि इस वक्त कहीं कहीं इनमें डिफरेंसेस है, अल्टीमेटली दे आर सेम। उनके जो है एक यूनिट के तौर पर वो काम करते हैं। हालांकि ट्रंप ने इसमें धाड़ डाली है, लेकिन फिर इनके जो इंटरेस्ट है अगेंस्ट, वेदर इट इज अगेंस्ट रशिया, चाइना, ये दे आर सेम। 20-19 की फर्क है। इसलिए एक देखना चाहिए कि इसका इम्पैक्ट तो पड़ेगा, लेकिन अगर इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ करेक्टिव स्टेप्स लिए हैं, जैसे कोई, मैं देख रहा था इकोनॉमिक्स, वो कह रहा था जो इंडस्ट्रीज सफर हुए हैं इसकी वजह से उनको पहले रिलीफ देने की जरूरत है। उनका ये मानना है कि शायद 3 महीने से ज्यादा जो है 50% का टैरिफ नहीं रहेगा, इसमें शायद कमी होकर अल्टीमेटली इट विल बी 25%। अगर हो, वो कहते हैं फिर हो सकता है सस्टेन कर सकती है इंडियन इकोनॉमी। ये यानी फैसला ट्रंप को करना है, ट्रंप के फैसले पर डिपेंड करेगा कि हमारी इकोनॉमी संभल सकेगी या नहीं संभल सकेगी। पहले ही इंडियन इकोनॉमी संभलेगी, लेकिन इसमें असर तो पड़ेगा। 50% टैरिफ से बहुत असर पड़ेगा, खासकर जेम्स ज्वेलरी, श्रिम्प, टेक्सटाइल, मेडिसिन, उस पर बहुत असर पड़ेगा। जी, वो लाखों करोड़ का अमाउंट है जिसका असर पड़ेगा। तकरीबन $28 बिलियन के करीब आता है। जी, बहुत बड़ा अमाउंट है। अगर ऐसा हुआ तो नुकसान भारत के लिए बहुत ज्यादा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया शेख मंजूर साहब, आपने हमें वक्त दिया। मैं अपने दर्शकों से कहना चाहूंगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर लिखें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया, जय भारत, जय हिंद।
میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔